बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, मैं हूं सैयदा नजम ज़हरा। नादरीन, हम आपको बताएं कि हम इस वक्त मौजूद हैं सिंध हाई कोर्ट में, और सिंध हाई कोर्ट में हमारी मौजूदगी जो है वो इस वजह से है कि आज सिंध हाई कोर्ट में मग़वी कमसिन बच्ची बिनते काज़मी के MLO के हवाले से दरख्वास्त लगी हुई थी जिस पर समाअत होना था। हम आपको बताएं कि जस्टिस उमर सयाल साहब ने जो सख्ती से मना कर दिया था आमिर नियाज़ वदेरा, जो मुल्ज़िम ज़हीर और शबीर के वकील हैं, उनको कि जो केस है जहां चलेगा और इसको ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा सलाहुद्दीन पंवर साहब की अदालत में। मगर ऐसा क्या हुआ कि जादू की छड़ी घुमाई गई और 2 रोज़ कबल जो है वो केस जो दरख्वास्त थी MLO उसको चालान को चैलेंज करने वाली, वो भी सलाहुद्दीन पंवर साहब की अदालत में ट्रांसफ़र हो गई। हम जो कहते हैं कि ये गैंग है, बहुत ताकतवर लोग हैं इसके पीछे, बहुत बड़ी माफिया है, तो इन्हीं बातों से जो है वो साबित होता है कि अगर ये कोई आम से लोग होते, आम से शहरी होते पाकिस्तान के, तो इतनी ना ताकत होती, ना इतने बड़े बड़े वकील जो हैं इसमें अपना ज़ोर आजमाई करते कि एक जज ने मना कर दिया अपने रूम के अंदर कि केस ट्रांसफ़र नहीं होगा, लेकिन केस ट्रांसफ़र हुआ, आपके सामने है। हमने जो अपने ख़दशात का इज़हार किया था कि MLO को रुकवाने के लिए आमिर नियाज़ वडेरा जो हैं वो कमरे अदालत में यकीनन यही टाइम गेन करने की कोशिश करेंगे कि चालान पे बात कर लें। तो नादरीन, हमारा वो शक, हमारा वो उबहम आज उस वक्त बिल्कुल कंफर्म हो गया कि जब 11:30 बजे समाअत शुरू हुई और आमिर नियाज़ वडेरा ने जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर साहब की अदालत में यही ज़िद की कि पहले जो है चालान पे बात कर ली जाए, जिस पे जिब्रान नासिर साहब ने कहा कि यहाँ इस कोर्ट के अंदर सलाहुद्दीन पंवर साहब की अदालत में इस चालान को समाअत होती है, टाइम लिया जाता है, लेकिन आप तो आज ही जो है अपना वकालतनामा जमा करा के और इंसिस्ट कर रहे हैं जज साहब से कि MLO पे बात के बजाय चालान पे बात की जाए। तो उस पे आमिर नियाज़ वदेरा साहब जो बड़े मासूमाना अंदाज़ में बार बार जज साहब से यही कहते रहे कि मुझे नेब के केसेस भी देखने हैं, मुझे मेरे फ़लाने केस भी हैं, और मुझे जो है इस्लामाबाद भी जाना है, मुझे लाहौर भी जाना है, आपकी बड़ी मेहरबानी होगी अगर आप चालान पे कर लें। और चालान जब क्या कहते हैं चालान पे फ़ैसला डिसाइड हो जाएगा तो ऑलरेडी जो है MLO पे बात जो है वो ख़त्म हो जाएगी। तो जज साहब ने कहा कि आप ये इतने वसूख से कैसे कह सकते हैं कि अगर चालान पे डिसीजन आ जाता है तो MLO ख़त्म हो जाएगा। आपको कहाँ क्यों इतना यकीन है कि आपकी ये दरख्वास्त जो है समाअत के बाद या आपके आर्गूमेंट्स के बाद जो है ये मंजूर कर ली जाएगी और जो है चालान को डिसमिस कर दिया जाएगा, एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। तो वो कहने लगे कि नहीं, आप जो है यकीन करें और आर्गूमेंट सुनें और आप जो है चालान का केस कर लें। खैर, ज़ाहिर सी बात है चालान पे ही बात हुई, जो मैंने शक ज़ाहिर किया था वही हुआ। चालान पे बात हुई और जो आमिर नियाज़ वदेरा साहब जो हैं वो माहिर तरीन है बात को घुमाने में, चौरंगियाँ घुमाने में, वक्त को ज़ाया करने में, और उनकी एक ख़ास सलाहियत है ये। तो उन्होंने जो है वो पूरी वही कहानी बाबा आदम से लेके और आज तक के दौर की वो कहानियाँ, जो बच्ची फ़लाँ दिन ऐसे निकली और बच्ची अकेले लाहौर गई और बच्ची ने ये बयान दिया, वही फजूलियात जिस पे 2 दफ़ा जो मतलब मुअज़्ज़िज़ अदालत अपना सलाहुद्दीन पंवर साहब भी ये बात कह चुके हैं कि आप कोई और बात करें, आप एक ही बात कर रहे होते हैं। जस्टिस जनाब अपना इलियास मेमन साहब ने भी कहा कि भाई नई बात कर लो, ये कहानियाँ तो हमें रट गई। लेकिन बहरहाल जज साहब भी, मुझे समझ नहीं आता कि वो बेचारे भी मजबूर हैं इन कहानियों को रोज़ अगेन एंड अगेन सुनने पर। तो खैर वो कहानियाँ सुनते रहे। वो यही हुआ कि तकरीबन 11:30 बजे जो ये समाअत शुरू हुई है, तकरीबन 45 से 45 मिनट यानी पौन घंटा ये जो है आर्गूमेंट चलते रहे। और उसमें फिर दौरान समाअत ही जो है जिब्रान नासिर ने अदालत को आगाह किया कि एक दरख्वास्त इनकी जो कि बाकायदा ख़ारिज हो चुकी है, जिसमें इन्होंने दरख्वास्त दी थी कि मुकदमा ख़त्म कर दिया जाए, FIR को जो है वो भी डिसमिस कर दी जाए और ये मुकदमा कुछ नहीं रखा इसके अंदर, और उसको जो है अदालत ने जो है उसको डिसमिस किया है और इन्होंने उसका यहाँ पे ज़िक्र नहीं किया। उस पर बाकायदा सलाहुद्दीन पंवर साहब जो है बरहम हुए और उन्होंने डाटा कि आप अदालत को जो है ना, आप लॉयर हो के अदालत को गुमराह कर रहे हैं, उसकी कॉपी आपने क्यों नहीं लगाई कि जब
اب آپ نے کہا کہ اس کیس کو ختم کر دیا جائے اور یہ مقدمہ خارج کر دیا جائے اور آپ کی اس درخواست کو ڈسمس کر دیا گیا، تو آپ نے وہ یہاں کیوں نہیں لگایا؟ آپ اس کا مطلب ہے عدالت کو گمراہ کر رہے ہیں۔ اور آج عامر نیاز وڈیرا کا جو موڈ تھا یا ایسا تھا کہ آج ان کا وہ کانفیڈنس لیول نہیں تھا کہ وہ صحیح سے دلائل دیتے، آج وہ بار بار قسمیں کھا رہے تھے، آئی سویئر اپن اے گاڈ، آئی سوئر اپن اے گاڈ، تو وہ قسمیں کھا رہے تھے جس پہ عامر نیاز وڈیرا صاحب کو صلاح الدین پنور صاحب نے باقاعدہ برہمی سے تنبیہ کرتے ہوئے کہا کہ آپ ایک کانفیڈنٹ لائر ہیں، آپ ایک قابل وکیل ہیں، اور آپ اس طرح سے قسمیں کھا رہے ہیں جیسے کہ کٹہرے میں آ کے ملزم جو ہے وہ جرم کرنے کے باوجود جھوٹی قسمیں کھا رہا ہوتا ہے کہ میں نے یہ جرم نہیں کیا۔ آپ دلائل دیجئے، آپ جو ہے ثبوت فراہم کیجئے، آپ ان پہ بات کیجئے، نہ کہ قسمیں کھا رہے ہیں۔ خیر یہ اس طرح دلائل ہوتے ہیں کہ کل جمعے کے روز سماعت ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی۔ کل بھی مجھے تو یہی لگتا ہے کہ یہ آرگومنٹ اتنے کریں گے عامر نیاز وڈیرا صاحب صرف چالان پہ، اور ایم ایل او کا معاملہ پھر کھٹائی میں رہ جائے گا۔ اور کیونکہ اب تک انہوں نے 2-3 دفعہ یہ بات عدالت کو باور کرائی ہے کہ میرے اور کیسز ڈسٹرب ہو رہے ہیں اور مجھے جو ہے میں زیادہ عرصہ کراچی میں نہیں رہ سکتا، مجھے نیب کے کیسز دیکھنے ہیں، مجھے لاہور جانا ہے، تو میرے خیال سے اب وہ 1.5 سے 2 مہینے کی کل تاریخ لے کے یہاں سے رفو چکر ہو جائیں گے، اور مظلوم والدین جو ہیں وہ اسی طرح عدالتوں کے دھکے کھاتے رہیں گے۔ یہ ہمارے جو لائرز ہیں، جو ہمارے وکیل ہیں، جن کو انتہائی ایمانداری سے کام کرنا چاہیے، وہ شاید اپنی ذمہ داریوں کو محسوس نہیں کرتے کہ جس طرح سے ہمارے ہاں نظام سسٹم چل رہا ہے اور انصاف کا باقاعدہ جنازہ نکلا ہوا ہے، تو سائل جو ہے وہ یا تو تھانوں کے چکر کاٹتے کاٹتے مر جاتا ہے، بوڑھا ہو جاتا ہے، یا پھر عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹاتے جو ہے وہ یا تو قبرستان پہنچ جاتا ہے اللہ میاں کے پاس، یا پھر تھک ہار کے گھر بیٹھ جاتا ہے۔ جو ان کی پالیسی مجھے نظر آ رہی ہے، جو میرا اپنا ذاتی تجزیہ ہے، وہ یہ ہے کہ اتنا لمبا کھینچو کیس کو، اتنا لمبا کھینچو تاریخ پہ تاریخ، کبھی کوئی بیمار ہو جائے، کبھی کوئی غیر حاضر ہو جائے، کبھی کہہ دیں آپ مجھے فلاں جگہ جانا ہے، میں کراچی کا نہیں ہوں، آپ کراچی کے نہیں ہیں میرے بھائی، تو آپ نے کیس کیوں لیا؟ کراچی میں بھی ایک سے ایک قابل وکیل پڑے ہوئے ہیں، کوئی کراچی والا وکیل کرا دیتے آپ۔ لیکن بہرحال کیونکہ ان کا ایم تو یہی ہے کہ لمبی تاریخیں لینی ہے اور کیس کو کھینچنا ہے، تو کل بھی مجھے تو یہی لگتا ہے 1-1.5 مہینے کی وہ آرام سے ٹائم لے لیں گے، اور مظلوم والدین جو ہیں وہ اس آس پہ بیٹھے رہیں گے کہ ان کو انصاف ملے گا۔ کل دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ میرا خدشہ جو تھا وہ میں نے آپ سے بیان کر دیا، کیونکہ کچھ ہمارے بھی ذاتی تجربات ہوتے ہیں جو ہم اس چیز کو دیکھ رہے ہیں، بلکہ اب تو سارے سامعین اور ناظرین جو ہیں وہ خود باشعور ہیں اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے کیس کو لمبا کھینچا جا رہا ہے۔ اجازت دیجیے اپنی ہوسٹ سیدہ نجم زہرا کو، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔